आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। के नाम परमवीर चक्र अवार्ड हासिल करने वालों के नाम के साथ मंसूब करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू कल नई दिल्ली में 11 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार अता करेंगी। मिस्र के सदर अब्दुल फत्ताह सीसी 26 जनवरी को यौम जमहूरिया तकरीबात में मेहमान खुसूसी होंगे। चीन ने कहा है कि कोविड इन्फेक्शन से उसकी 80% आबादी मुतासर हुई है। न्यूजीलैंड में हुक्मरान लेबर पार्टी के लीडर क्रिस हिपकिंस नए वजीर आजम होंगे और भुवनेश्वर में आज शाम FIH हॉकी वर्ल्ड कप में भारत क्वार्टर फाइनल में जगह बनाने के लिए न्यूजीलैंड के साथ मुकाबला करेगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी पराक्रम दिवस के मौके पर कल दिन में 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अंडमान निकोबार के 21 बेनाम जजायर को 21 परमवीर चक्र अवार्ड याफ्तगान के नाम से मंसूब करने की एक तकरीब में शिरकत करेंगे। हुकूमत ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस के यौम पैदाइश को मनाने के लिए 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के तौर पर मनाए जाने का ऐलान किया था। सबसे बड़े बेनाम जजीरे को पहला परमवीर चक्र हासिल करने वाले के नाम से, जबकि दूसरे सबसे बड़े जजीरे को दूसरा परमवीर चक्र हासिल करने वाले शख्स के नाम से मंसूब किया जाएगा और इसी तरतीब से बाकी जजायर को मंसूब किया जाएगा। ये जजायर 21 परमवीर चक्र अवार्ड याफ्तगान के नाम से मंसूब किए गए हैं, जिनमें मेजर सोमनाथ शर्मा, नायक जदोनाथ सिंह, कंपनी हवलदार मेजर पीरू सिंह, लांस नायक एल्बर्ट एका, मेजर रामास्वामी परमेश्वरन, कैप्टन विक्रम बत्रा और लेफ्टिनेंट मनोज कुमार पांडे शामिल हैं। ये इकदाम मुल्क के उन सूरमाओं के लिए शानदार खराज अकीदत होगा जिन्होंने मुल्क की सालमियत और यकजहती का तहफ़्फ़ुज़ करने की खातिर अजीम कुर्बानियां दी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने डिजिटल वसीले से अदायगी के तरीके से कई लोगों की ज़िंदगी में आसानी और सहूलत पर मसरत का इजहार किया है। एक ट्वीट पर रद्दअमल जाहिर करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि डिजिटल अदायगी के निज़ाम से कई लोगों की ज़िंदगी में बहुत आसानी पैदा हुई है। एक प्रवासी भारतीय के ट्वीट पर जनाब मोदी ने कहा कि भारतीय अवाम ने तकनीक और इख्तरा को अपनाने में काबिल कदर तेज़ी का मुजाहरा किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में पुलिस के डायरेक्टर जनरल साहिबान और इंस्पेक्टर जनरल साहिबान की ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस 2023 में शिरकत कर रहे हैं। उन्होंने कल भी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की थी। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने जुमे को इस 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया था। इस कॉन्फ्रेंस में पुलिस निज़ाम और मुस्तक़बिल की सिक्योरिटी से मुताल्लिक़ मौज़ूआत पर गौर व ख़ौज़ किया जा रहा है। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस में साइबर जराइम, पुलिस निज़ाम से मुताल्लिक़ टेक्नोलॉजी, इंसदाद दहशत गर्दी के चैलेंजेस, बाएं बाजू की इंतहा पसंदी, सलाहियत साजी और जेलों में इस्लाहात समेत मुतादिद उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। कॉन्फ्रेंस में रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के बेहतरीन तौर तरीक़े पेश किए जाएंगे ताकि रियासतें एक दूसरे के तरीक़ाकार से वाकिफ़ हो सकें। इस कॉन्फ्रेंस में रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों के DGP और मरकज़ी मुसल्ह पुलिस फोर्सेज और मरकज़ी पुलिस तंजीमों के सरबराहान समेत तकरीबन 100 मदुईन शिरकत कर रहे हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू कल नई दिल्ली में एक तकरीब के दौरान 11 बच्चों को 2023 के प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार अता करेंगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 24 जनवरी को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार हासिल करने वाले बच्चों के साथ गुफ्तगू करेंगे। ख़वातीन और बच्चों की बहबूद की वज़ीर स्मृति ईरानी भी उसी दिन इन बच्चों से मिलेंगी और अपने अपने ज़ुमरों में मिसाली कारकर्दगी के लिए उन्हें मुबारकबाद पेश करेंगी। हमारे नवानिगार ने बताया है कि सरकार बच्चों को उनके गैर मामूली कारनामों और कामयाबियों के सिले में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार अवार्ड देती है। मिस्र के सदर अब्दुल फत्ताह सीसी इस माह की 24 से 26 तारीख तक भारत का सरकारी दौरा करेंगे। जनाब सीसी भारत के 74वें यौम जमहूरिया तकरीबात में मेहमान खुसूसी होंगे। उनके हमराह 5 वजीरों और आला अहलकारों समेत आला सतह का एक वफ्द भी भारत आ रहा है। ये पहला मौका है कि जब मिस्र के सदर को यौम जमहूरिया पर मेहमान खुसूसी की हैसियत से मदऊ किया गया है। मिस्र की फौज का एक दस्ता भी यौम जमहूरिया की परेड में हिस्सा लेगा। भारत और मिस्र इस साल सिफारती ताल्लुकात कायम होने के 75 साल पूरे होने का जश्न मना रहे हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
چین میں 80% آبادی کووڈ عالمی وبا سے متاثر ہو چکی ہے۔ عالمی وبا سے متعلق محکمے کے سربراہ وو زیو نے ویبو سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر یہ دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ وبا بڑے پیمانے پر پھیل سکتی ہے اور نئے سال کی چھٹیوں کے موسم کے دوران لوگوں کی بڑے پیمانے پر نقل و حرکت کی وجہ سے اس کے مزید علاقوں میں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ نیوزی لینڈ کی حکمراں لیبر پارٹی نے آج محترمہ جسنڈا آرڈن کی جگہ پر جناب کرس ہپکنس کو اپنا لیڈر منتخب کیا ہے۔ وہ ملک کے 41ویں وزیر اعظم ہوں گے۔ جناب ہپکنس اس عہدے کے لیے واحد امیدوار تھے۔ وزیر اعظم کی حیثیت سے ان کی تقرری جمعرات کو جسنڈا آرڈن کے اچانک استعفے کے بعد کی گئی ہے۔ وہ بدھ کو وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف لیں گے۔ اتراکھنڈ کے جوشی مٹھ میں بچاؤ اور امدادی کارروائی زور و شور سے جاری ہے۔ سیکیورٹی وجوہات سے 274 متاثرہ افراد کو عارضی طور پر محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ ان لوگوں کی تعداد 921 ہے۔ غیر محفوظ عمارتوں اور ہوٹلوں کو منہدم کرنے کا کام جاری ہے۔ اب تک کم از کم 863 عمارتوں میں شگاف پائے گئے ہیں۔ انتظامیہ نے متاثرہ افراد کو ہنگامی امداد کے طور پر 3 کروڑ 62 لاکھ روپے دیے ہیں۔ ادھر موسمیات محکمے نے اگلے 2 دن تک دہرادون، ٹہری، رودر پریاگ، اترکاشی، چمولی، پتھورا گڑھ اور باگیشور میں بارش اور برف باری کے امکان کے تناظر میں یلو الرٹ جاری کیا ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ مغربی سمت سے ہونے والی موسم کی تبدیلی کے زیر اثر جموں و کشمیر، ہماچل پردیش اور اتراکھنڈ میں اگلے 2-3 دن کے دوران اوسط درجے کی بارش اور برف باری ہونے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، شمالی راجستھان اور مغربی اتر پردیش میں کل سے 26 جنوری تک گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی اور کہیں اوسط بارش ہونے کی پیش گوئی کی ہے۔ اس کے علاوہ قومی راجدھانی دلی میں بھی 24 سے 27 جنوری تک ہلکی سے اوسط درجے کی بارش ہونے کا امکان ہے۔ البتہ محکمے نے یہ بھی کہا ہے کہ اگلے ہفتے شمالی بھارت میں شدید سردی پڑنے کا امکان نہیں ہے۔ تاہم شمال مغربی بھارت کے کچھ حصوں میں 26 جنوری سے 1 فروری تک سرد لہر کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ حکومت نے بھارت کی کشتی فیڈریشن کی سبھی سرگرمیاں اس وقت تک معطل رکھنے کا فیصلہ کیا ہے جب تک کہ نگرانی کمیٹی باضابطہ طور پر مقرر نہیں کر دی جاتی اور وہ فیڈریشن کی روزمرہ کی سرگرمیوں کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے لیتی۔ اس میں درجہ بندی سے متعلق موجودہ مقابلوں کی معطلی اور کسی بھی طرح کی سرگرمیوں کے لیے شرکاء کی طرف سے لی گئی داخلہ فیس واپس کرنا شامل ہے۔ یہ اعلان ایک نگرانی کمیٹی مقرر کرنے کے سرکار کے فیصلے کے بعد کیا گیا ہے جو WFI کی روزمرہ کی سرگرمیوں کو اپنے ہاتھ میں لے لے گی۔ اس کے علاوہ WFI کے اسسٹنٹ سیکرٹری ونود تومر کو بھی فوری طور پر معطل کر دیا ہے۔ نگرانی کمیٹی اس بات کو یقینی بنانے میں مدد کرے گی کہ فیڈریشن کی ایگزیکٹو کمیٹی کے خلاف کی گئی تمام شکایتوں کی انکوائری کی جائے اور کھلاڑیوں کے بہترین مفاد میں فعال اور شفاف طریقے سے فیڈریشن کا کام کاج چلایا جائے۔ مردوں کے FIH ہاکی عالمی کپ میں آج بھونیشور کے کلنگا اسٹیڈیم میں کوارٹر فائنل میں جگہ بنانے کے لیے بھارت کا مقابلہ نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ بھارت پول ڈی میں دوسرے مقام پر رہا جبکہ نیوزی لینڈ پول سی میں تیسری پوزیشن پر رہا۔ اس سے پہلے شام 4:30 بجے ملیشیا کا سامنا اسپین سے ہوگا۔ دونوں ہی ٹیمیں کوارٹر فائنل میں جگہ بنانے کے لیے یہ میچ کھیلیں گی۔ ادھر آسٹریلیا، بیلجیم، نیدرلینڈز اور انگلینڈ پہلے ہی کوارٹر فائنل میں پہنچ چکے ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل انڈمان نکوبار کے 21 جزیروں کے نام پرمویر چکر ایوارڈ حاصل کرنے والوں کے نام کے ساتھ منسوب کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کل نئی دلی میں 11 بچوں کو پردھان منتری راشٹریہ بال پرسکار عطا کریں گی۔ مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی 26 جنوری کو یوم جمہوریہ تقریبات میں مہمان خصوصی ہوں گے۔ چین نے کہا ہے کہ کووڈ انفیکشن سے اس کی 80% آبادی متاثر ہوئی ہے۔ اور بھونیشور میں آج شام FIH ہاکی ورلڈ کپ میں بھارت کوارٹر فائنل میں جگہ بنانے کے لیے نیوزی لینڈ کے ساتھ مقابلہ کرے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔